when in India, when it comes to Pakistan, सारा इंडिया इकट्ठा हो जाता है. भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ एक नई जंग का आगाज किया है. 3 बड़े अखबारात हैं जो इस बारे में रिपोर्टिंग कर रहे हैं. और देखें, पाकिस्तान का किसी भी कंट्री के साथ मिलिट्री पैक्ट हो नहीं सकता, इसलिए कि भिखारियों को कोई पार्टनर नहीं बनाता. क्या वाकई हम सऊदी अरेबिया को बेचने जा रहे हैं? कि सऊदी अरेबिया से जो मीटिंग चली है सर डिफेंस को लेकर के, एक कंट्री पर भी अटैक हुआ तो दूसरी पर भी समझा जाएगा, तो ये लोग कहाँ थे जिस वक्त भारत ने अटैक किया? सऊदी अरब ने तो पाकिस्तान का कोई खास साथ नहीं दिया था. सऊदीया ने ये कहा है कि जैसे मैंने कहा था कि भारत को बैकडोर से एक चीज़ें क्लियर की गई हैं कि ये सऊदीया ने कहा है कि ये डिफेंस डील नहीं है, ना मिलिट्री डील है, ये सिक्योरिटी डील है. अब सिक्योरिटी डील क्या है? जो मैंने आपको कल बताया था कि हूतियों का या इंटरनल कोई मसला होता है तो पाकिस्तान की भाड़े की फ़ौज को बुलाया जाएगा. अब उस पे हूतियों ने भी बयान दिया है और यमन के हूतियों के चीफ ने कहा है कि अगर पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ जो मिलिट्री पैक किया है उसमें कदम बढ़ाया ना, तो हम 25,000 लाशों को के लिए कब्रें तैयार रखेंगे. पाकिस्तान के 25,000 फौजियों के लिए हम कब्रें तैयार रखेंगे, तुम लोग बेशक आओ. तो अजीज़ दोस्तों, देखें, पाकिस्तान का किसी भी कंट्री के साथ मिलिट्री पैक्ट हो नहीं सकता, इसलिए कि भिखारियों को कोई पार्टनर नहीं बनाता. चाइना ने पूरी हद से ज़्यादा कोशिशें कर ली. सऊदी अरब से तो चाइना बहुत बड़ा मुल्क है, इकोनॉमी वाइज, मिलिट्री वाइज, डेवलपमेंट वाइज, हर लिहाज से. तो चाइना ने इतने सालों तक 15-20 साल से पाकिस्तान के साथ करके देख लिया. सऊदी पिछले 50 साल से पाकिस्तान को भीख दिए जा रहे हैं. अब आप ये बताएं कि जो रमज़ान में फितरा, ज़कात, चावल, खजूरें, आटा देते हैं पाकिस्तान को, पाकिस्तान ख्वाब देख रहा है कि उनके साथ पार्टनरशिप करेगा. ये हद से ज़्यादा बेवकूफ़ी वाली बात है. सऊदी अरब के जो ये मामला थे ना, उसमें पाकिस्तान तो बढ़ चढ़ के मामलात को आगे बढ़ा रहा है. कि कल यहाँ पे लंदन में ओवरसीज़ पाकिस्तान कन्वेंशन से शहबाज शरीफ ने तकरीर की, तो बाहर पीटीआई वाले प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो उनके मुकाबले पे नून लीग वाले भी खड़े थे. तो वो मोहम्मद बिन सलमान और शहबाज शरीफ की पिक्चरें लेके चल रहे थे. मतलब आप देखें कि किस हद तक ये लोग गिर गए हैं कि मतलब छोटी सी भी चीज़ होती है उसको कितना बढ़ा के पेश कर रहे हैं. अब ऐसे पेश कर रहे हैं कि जैसे सऊदी अरब खजाना खोल देगा सारा पाकिस्तान को. सऊदी अरब ने एक पैसे का ना इन्वेस्टमेंट की बात की है, ना कर्जे की बात की है, ना मदद की बात की है. सऊदी अरब ज़्यादा से ज़्यादा यही करता है कि भाई वो $3 बिलियन, $5 बिलियन जो तुम कर्जे पे लेके गए थे ना, उसकी तारीख आ गई है, चलो हम 1 साल और बढ़ा देते हैं. इसके अलावा सऊदी अरब कुछ करने को तैयार नहीं है. तो अजीज़ दोस्तों, ये है कि पाकिस्तानी, अब जैसे ये मौलवी साहब हैं, ये चेयरमैन रूयत हिलाल कमेटी है. रूयत हिलाल कमेटी पाकिस्तान की एक सरकारी कमेटी है जो चांद देखने का काम करती है. हर महीने चांद 29 का है कि 30 का है, रमज़ान का चांद, बकरीद का चांद, मुहर्रम का चांद, रबीउल अव्वल का चांद, चांद देखने के इनको लाखों रुपए मिलते हैं. तो उसके जो चेयरमैन हैं मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद, वो कह रहे हैं कि अब अगर किसी ने पाकिस्तान की फ़ौज या पाकिस्तान पे हमला तस्वुर किया तो ये सबसे बड़ा गुनाह होगा. मतलब फतवे देखें अब कि बलोच, पश्तून, कोई भी अगर पाकिस्तान के फ़ौज से लड़ रहा है तो वो गुनाह कबीरा कर रहे हैं. इस हद तक इसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है कि हर चीज़ के लिए आगे बढ़े. जैसे हमारा शहबाज शरीफ है, बिल्कुल फारिग आदमी, बिल्कुल फारिग आदमी. पूरा मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है, पूरे मुल्क में सिक्योरिटी के मसले हैं, फौजें मर रही हैं, क्या कुछ नहीं हो रहा. लेकिन भाई साहब सैर सपाटों में ही लगा हुआ है. चाइना गया, कतर गया, सऊदी अरब गया, वापस कतर गया, वापस सऊदी अरब गया, लंदन आया, जिनीवा आया और अब अमेरिका जा रहे हैं.
اس کو امید تھی کہ عاصم منیر کو لنچ کرا دیا تو اب مجھے بھی ملے گا ڈونلڈ ٹرمپ. پورا ڈپلومیٹک چینل انہوں نے یوز کر لیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ایک میٹنگ سیٹ ہو جائے. لیکن سنا یہی ہے کہ اب یہ طے ہوا ہے کہ کچھ مسلم لیڈرز کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ میٹنگ کرے گا. اس میں شہباز شریف ہوگا. 1-on-1 شہباز شریف کو وہ ملنا نہیں چاہ رہا, کہ وہ کہتا ہے کہ بھائی صاحب تمہارے مالک سے مل لی ہے نا, پاکستان کا کنگ ہے عاصم منیر, اس سے تو مل لیا میں, تو اب تم سے مل کے میں نے کیا نئی چیز حاصل کرنی ہے. اتنا میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں فارغ لوگوں سے ملوں. میں تو مودی کے لیے بیٹھا ہوا ہوں, لیکن مودی آ ہی نہیں رہا. تو یہ ہے کہ یہ ساری سچویشن ہے. اور ایسے میں ابھی آپ دیکھیں کہ برکینا فاسو کے پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ $14 بلین کی ڈیل ہوئی ہے انڈیا کے ساتھ مختلف سیکٹرز میں. عزیز دوستوں, پاکستان وہاں پہ ملینز کی بات کر رہا ہے. 500 ملین کی انویسٹمنٹ کا خالی MOU سائن ہوا. ایک امریکن کمپنی جس کو کوئی جانتا بھی نہیں ہے, وہ بھی پاکستان میں سونا تانبا پتہ نہیں کیا کیا نکالنے کے کانٹریکٹ کر رہا ہے. تو $500 ملین کی MOU سائن کرنے کی ایگریمنٹ جو میٹنگ ہوئی, اس میں عاصم منیر بھی ہے, شہباز شریف بھی ہے, سارے منسٹر ہیں. $500 ملین, جبکہ یہ $14 بلین تو ایک برکینا فاسو, ایک افریقہ کا کنٹری ڈیل کر رہا ہے بھارت کے ساتھ. تو سر ہمارے یہاں جو کہا گیا تھا کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا ہے اور مسعود اظہر کے یہاں بھی کچھ نہیں ہوا ہے, تو مسعود اظہر کا بندہ تو خود کھڑے ہو کے اسٹیج پہ بول رہا ہے کہ جی ہمارے لوگ مارے گئے ہیں اور گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا ہے. تو سر یہ اس قسم کے جو لوگ ہیں, جو جہادی یا جن کو کہیے کہ ٹیررسٹ ہیں, ان کو جب پاکستان پناہ دیتا رہے گا اور اپنے رکھتا رہے گا تو پھر اسی قسم کے اٹیک ہوتے رہیں گے. آج بھارت نے کیا ہے, کل ایران کر دے گا, پرسوں افغانستان بھی الزام لگاتا ہے. تو کیسے ہینڈل ہوگا, کس طریقے سے مینج کیا جائے گا؟ سر کیوں, اگر وہ بات نہیں کرنا چاہ رہے, اس کے بعد آپ ان کے ساتھ کھیل تو آپ نے کھیل لیا, لیکن آگے تو سر کچھ حالات صحیح ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. میڈم ایک بات سیدھی سی ہے, بھارت اور پاکستان میں ڈائلاگ ہونا چاہیے, ہم امن کے خواہاں ہیں. حال ہی میں سعودی عربیہ اور پاکستان کے بیچ ایک سیکیورٹی پیکٹ ہوا, جس کے انوسار اگر ہوتھی ریبل اگر سعودی عربیہ کے اندر یا انٹرنل معاملوں میں دخل اندازی کرتے ہیں اور کسی پرکار کا حملہ کرتے ہیں, تو سعودی عربیہ مرسنری فورس کی طرح پاکستان کی آرمی کے ٹروپس کو بلا سکتا ہے. اور اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے, کیونکہ آزادی کے بعد سے ہی سعودی عربیہ نے پاکستان کے جو آرمی کے سولجرز ہیں ان کو پیسہ دے کر اپنی سیکیورٹی کے لیے رکھا ہوا تھا. اور پاکستانی آرمی کو ایک مرسنری آرمی بھی بولا جاتا ہے, کیونکہ پیسے کے لیے وہ کہیں بھی جا سکتے ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن پاکستانی میڈیا کے انوسار سعودی عربیہ اور پاکستان کے بیچ میں ایک ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے, جس میں ایک کنٹری کو حملہ کیا جائے گا تو وہ دونوں کنٹری پر حملہ مانا جائے گا, جس طرح سے نیٹو کا آرٹیکل 5 ہے. اور یہ ایک سراسر جھوٹی خبر ہے, اور پاکستانی میڈیا ہمیشہ اپنی پبلک کو اس طرح کی جھوٹی خبر پھیلا کے ایک پرکار کا یوفوریا پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ پاکستان کے اندر اتنے برے حالات ہیں کہ اگر اس طرح کی جھوٹی خبریں نہ پھیلائی جائے تو پاکستانیوں کے پاس خوش ہونے کے لیے کوئی بھی ریزن نہیں ہوگا.